बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आज के दिन सिर्फ अगर अदालती कार्रवाइयों पे बात की जाए तो मेरा ख्याल है कि 10-15 वीलॉग ज़रूर बन जाएंगे। आज लाहौर हाई कोर्ट मुकम्मल तौर पर छाया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी खबरें आनी हैं, लेकिन लाहौर हाई कोर्ट में हर तरीके से इमरान खान साहब की पेशी मुकम्मल तौर पर छाई हुई है, मौजू बहस बनी हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तरफ से जो 70 इस्तीफ़े हैं उनका फ़ैसला महफूज कर लिया गया जी। उन इस्तीफ़ों की बाकायदा तौर पर मुअत्तल कर दिया गया जी, उसका नोटिफिकेशन। यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 70 MNAs हैं जिनका ताल्लुक़ ख़ुसूसन पंजाब से है, उन तमाम को बहाल कर दिया गया है। वो है। उसके अलावा दीगर आज निगरान हुकूमत के इख्तियारात के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक दरख्वास्त दी भी थी। बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि निगरान हुकूमत की तरफ से नून लीग के वकला पेश हुए। बहरहाल चीज़ें बड़ी मज़ेदार है और मैंने बोला था ना, जब भी फैसले करेंगे इदारे करेंगे, और इदारे ने अब समझ लिया है, ठान लिया है, उनको मालूम हो चुका है कि ये जिस तरीके से इस मुमलिकत को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, हुकूमत के बस में कुछ है नहीं। तो और जिस तरीके से वो चीज़ हर आए रोज़ ख़राब से ख़राब तर करते जा रहे हैं, तो उन्हीं को कुछ फ़ैसले करने हैं। तो एक के बाद एक खबरें अनफोल्ड करता हूँ आपके सामने। सबसे पहले फवाद चौधरी साहब ने रात को एक खबर दी थी, मैंने उसको इग्नोर किया था, मगर फवाद चौधरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनरल सेक्रेटरी की हैसियत से सेक्रेटरी इतलात की हैसियत से ये बात कर रहे हैं और अहम दावा किया, बिल्कुल छोटा दावा नहीं है, और डेफिनेटली किसी इन्फॉर्मेशन की बिना पर उन्होंने किया है। उन्होंने कहा नून लीग जो है ना, मुस्लिम लीग नून, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब को एज आ सदारती उम्मीदवार इंट्रोड्यूस करने जा रही है, नामजद करने जा रही है। मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब को मुस्लिम लीग नून सदर आरिफ अलवी साहब के मुकाबले पर एज आ सदर के कैंडिडेट के खड़ा करने जा रहे हैं। और ये कोई और नहीं है, फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं, ये सेक्रेटरी इत्तलात कह रहे हैं PTI के। तो अगर ये बात हवा में भी उड़ाई गई है ना, तो ये जिसको कोई टमकीरी छोड़ी गई है या कोई चुटकला भी छोड़ा गया ना, तो ये बड़ा ही मैनी खेज़ है और ये कुछ इबाम है जो एक पैदा कर दिया गया इस सिलसिले में। क्योंकि सिकंदर सुल्तान राजा साहब का हुकूमत के साथ चल रहा है एज आ पार्टी बन के, वो तो मुंशी तक भी उनको कहते हैं, तो वो कह के चलना तो समझ में आ रहा था, लेकिन ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा है। और वैसे भी सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने जिस तरह अपनी तई अपना कानूनी और आइनी प्रिंसिपल स्टांस लिया है, आरिफ अलवी साहब के आज के इजलास में भी जो मैंने भी आपको बताना है पेश ना करके, तो इसका मतलब वो वैसे ही सदर आरिफ अलवी साहब के मुकाबले के अपने आप को कैंडिडेट तस्वुर की जा रहा है। तो मैंने कहा ये खबर है तो मैं आपको ज़रूर बताऊं कि एक सीनियर पॉलिटिशियन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उसने एक खबर दी है। दूसरा, सदर मुमलिकत के पहले मैं ज़रा उस इलेक्शन कमीशन के इजलास के हवाले से सदर मुमलिकत ने आज एक अहम इजलास बुलाया था जिसमें इलेक्शन कमीशन को दावत दी गई थी, बल्कि तलब किया गया था। और पहले थी कि खबरें उनको थोड़ा डिफरेंसेस फील हुए थे उनके नोटिस के हवाले से। फिर कल कहा गया था कि हम अभी सोच रहे हैं कि शिरकत करनी है कि नहीं करनी है। तो आज ईमान सदर में इजलास बुलाया गया था ताकि सदर पूछ सकें भाई क्यों नहीं तारीख दे रहे, क्या मसला है, क्या है चीज़ें, मुझे कुछ बताओ, ताकि मैं भी थोड़ी, मेरे सामने भी कोई थोड़ी तशरीह हो सके। तो आज फिर इलेक्शन कमीशन ने सुबह सुबह एक हतमी इजलास बनाया और फिर उस हतमी इजलास में बिल्कुल फैसला किया अकॉर्डिंग टू राना सनाउल्लाह, अकॉर्डिंग टू वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, जिसमें उन्होंने आरिफ अलवी साहब को उनकी औकात याद कराई थी। राना सनाउल्लाह साहब ने धमकियाँ दी थी कि ऐसा जैसे फ़कीर बैठा हुआ है, कोई भिखारी भीख मांग रहा है, सदर ऐसे बैठा है। जिस तरीके से उन्होंने बदतमीज़ी करनी थी उसी तरीके का फैसला इलेक्शन कमीशन ने दिया, क्योंकि ये हैं ही एक पेज पे। मुझे तो कम से कम किसी किस्म की कोई कन्फ्यूजन इनकी है नहीं, क्योंकि जो वो कह रहे हैं सेम इलेक्शन कमीशन उसी तरह के जुमले और उस तरह का एक्ट करता हुआ नज़र आता। तो इलेक्शन कमीशन ने बिल आखिर फैसला किया कि सदर मुमलिकत की इस दावत जो जिन्होंने कॉन्फ्रेंस बुलाई थी ऐवान सदर में इलेक्शन के हवाले से, कि इलेक्शन कमीशन अपना मौका मुझे बताया तो सही क्या वजह है जिसकी बिना पर वो तारीख नहीं दे रहे, तो उन्होंने शिरकत करने से इनकार कर दिया। ये एकदम फैसला बदला है, ये मैं आपको बताऊं। और इसके ताने बाने बिल्कुल हुकूमत से ही मिलते हैं। मैंने आपको राना सनाउल्लाह साहब के मुतालिक बताया कि उन्होंने आरिफ अलवी साहब से मुतालिक क्या बात की, मैंने आपको ख्वाजा आसिफ साहब से मुतालिक बताया। तो इलेक्शन कमीशन मुकम्मल तौर पर पार्टी बना हुआ नज़र आ रहा है। आगे भी कई ऐसी चीज़ें जिसमें आपको पता चलेगा कि क्या चीज़ें हैं। इससे पहले कि मैं इमरान खान साहब की पेशी के हवाले से बात करूँ, तो उधर लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस शाहिद करीम साहब ने 70 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान के उनके इस्तीफ़े मुअत्तल कर दिए, कोई ज़िमनी इंतखाब भी मुअत्तल कर दिया। इलेक्शन कमीशन को नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जो आपने डी नोटिफाई किया था वो तमाम के तमाम वापस आप ले लें जी, और ज़िमनी इलेक्शन रोक दिए हैं। तो इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी कर दिया गया, स्पीकर को नोटिस जारी कर दिया गया, 7 मार्च को तलब कर लिया। फवाद चौधरी साहब ने फ़ौरन मुतालबा किया, जनाब सीधे हो जाए, डी नोटिफाई हो गए, अब जल्दी से हमें वापसी हमारी बहाल की जाए, स्पीकर को कहा है, और अपोजिशन का जो लीडर है उसका ओहदा हमें फ़ौरन तफवीज़ किया जाए।
اچھی عام تگڑی پیش رفت ہے لاہور ہائی کورٹ سے. اور ذرا ریلیف سے متعلق آپ کو کچھ چیزیں بتاؤں تو وہ اس میں یہ ہے کہ نگران حکومت کے اختیارات کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف نے ایک درخواست جمع کرائی بھی تھی. اس درخواست پر فیصلہ محفوظ ہوا اور فیصلہ جسٹس باقر نجفی صاحب نے کچھ دیر بعد سنانا ہے, شام میں کسی وقت سنا دیا جائے. لیکن بڑی مزیدار چیز ہے, الیکشن کمیشن کو بلایا گیا ہوا تھا نا کہ نگران حکومت کے اختیارات کے حوالے سے کیا ہے. الیکشن کمیشن کی معاونت پتہ ہے کون کر رہا تھا؟ نون لیگ کے وکلاء کی ٹیم کر رہی تھی. الیکشن کمیشن کے وکلاء کی بھی ٹیم تھی, نون لیگ کے وکلاء کی بھی ٹیم کر رہی تھی. تو نون لیگ کے وکلاء کی موجودگی, مطلب یہ نگران حکومت نگران نہیں ہے, یہ نون لیگ کی حکومت ہے. جس طرح پرائم منسٹر آف پاکستان اپنے تمام معاملات اب اسلام آباد میں نہیں لاہور میں رہ کے کر رہے ہیں نا, اس نگران حکومت کی مدد کرتے ہوئے, یا نگران حکومت ان کی مدد کر رہی ہے. اسی طرح آج الیکشن کمیشن کے وکلاء کی ٹیم کے ساتھ نون لیگ کے وکلاء کا لاہور ہائی کورٹ کے اندر پیش ہونا جسٹس باقر نجفی صاحب کی عدالت میں, یہ بات بتا رہی ہے کہ یہ اور مزید کنفرم ہو رہا ہے کہ یہ سب ملے ہوئے ہیں. اچھا, یہ تو ہو گئے وہ ان کیسز کی بات. اب آ جاؤں جی میں لاہور ہائی کورٹ میں نا عمران خان صاحب کی پیشی کے حوالے سے. جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں نا اس ٹائم تقریباً 2:20 ہو رہے ہیں. تو عدالت یہی کہہ رہی ہے کہ ابھی تک عمران خان صاحب کیوں نہیں پیش ہے. عمران خان صاحب تھوڑی دیر میں بھی پیش ہو رہے ہیں, راستے میں ہیں, وہ نکل چکے ہیں. تو موضوع بحث یہی ہے, وکلاء نے صبح درخواستیں بھی دی ہیں, دائر بھی کی ہیں, آتا عدالت میں گاڑی جو آتا ہے اس میں گاڑی لانے کی اجازت دی جائے, لیکن سیکیورٹی کی بنیاد بنا کے, مگر کسی طور پر بھی مانے نہیں ہیں. انتظامی جج ہیں لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس عابد عزیز شیخ, انہوں نے درخواست مسترد کر دی. ٹھیک ہے, وہ کر سکتے ہیں. دوسری طرف شبلی فراز صاحب نے بھی عمران خان پر صاحب پہ حملے کا خدشہ اظہار کیا ہے. تو کافی چیزیں سینسٹیو ہیں, بہت سے حساس حالات میں آ رہے ہیں. لیکن اس سچویشن کو آپ کو میں بتاؤں, نون لیگ کو سوٹ یہ کرتا ہے, پوری پی ڈی ایم کو سوٹ یہ کرتا ہے کہ عمران خان عدالت میں پیش نہ ہوں. اور اس بات کو میں کنفرم اس وجہ سے کر رہا ہوں کہ جس طریقے سے خبریں پلیس کی گئی ہیں میڈیا کے اوپر عمران خان صاحب گرفتاری کے حوالے سے, جس طریقے سے جسٹس طارق سلیم صاحب ابھی عدالت سن تو رہے ہیں, لیکن جس طرح ان کا بیریئر لگا کے جس طرح ان کی عدالت کو بھی بند کر دیا گیا, یہ تمام چیزیں بہت غیر معمولی ہے. پولیس کی نفری بھی غیر معمولی ہے, ہر چیز غیر معمولی ہے. اور ان غیر معمولی سچویشن کو ذرا تھوڑا سا سائیکالوجیکل آپ نے چیزوں کو دیکھنا ہے. خبر چلائی گئی ہے جی, میں نے بولا کہ ان کو سوٹ یہی کرتا ہے کہ عمران خان صاحب کے تعلقات عدلیہ سے خراب ہو جائیں نا, جب پیش نہیں ہوں گے تو عدلیہ سے تعلقات خراب ہو جائیں گے, اور کہ عمران خان پہ الزام یہ آ جائے کہ وہ عدلیہ کا احترام ہی نہیں کرتے. اور خبریں چلائی گئی کہ ممنوعہ فنڈنگ میں عمران خان صاحب کو آج ہی لاہور ہائی کورٹ میں گرفتار کیا جا سکتا ہے, ممنوعہ فنڈنگ کیس میں. حالانکہ جتنے بھی کورٹ رپورٹر ہیں, میری 2-3 سے بات ہوئی, انہیں کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, وہ کیس ہی نہیں, اس میں عمران خان صاحب ویسی ضمانت پہ ہیں. دوسرا ہے سائفر والے معاملے میں, جس میں عمران خان صاحب کا سائفر کی اتھینٹسٹی چیک کرنی, اس میں عمران خان صاحب کو گرفتار کیا تھا. جان بوجھ کر مین سٹریم میڈیا پہ پٹے کے پٹے چلائے گئے کہ عمران خان صاحب کو آج گرفتار کر لینا تاکہ عمران خان صاحب نہ پیش ہوں, کیونکہ ان کو سوٹ یہ کرتا ہے کہ وہ میڈیا مینجمنٹ مریم اورنگزیب صاحبہ کرتی. تو اس طریقے سے خبریں چلائی گئی ہیں. اور ہاں, حق بجانے میں پوچھنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. تو پی ٹی آئی کے جو سینئر رہنما وہ یہ ضرور پوچھ رہے ہیں کہ عدالت سے کہ عمران خان صاحب پیش تو ہو رہے ہیں, پوچھ بھی رہے ہیں کہ جس طرح نواز شریف صاحب کو جب ملک سے باہر بھیجنا تھا نا, تو ان کی زندگی کی گارنٹی مانگی گئی تھی کہ کوئی زندگی کی گارنٹی دے سکتی ہے حکومت نواز شریف صاحب کی. تو حکومت نے کہا زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, لیکن بہرحال یہ بڑا جملہ تھا عدالت کی طرف سے. اور پھر ڈیفینیٹلی گارنٹی کون دے سکتا تھا, ان کے پلیٹلیٹس اس طریقے سے کم ہو رہے تھے. تو آج سینئر قیادت پوچھ رہی ہے کہ کیا ہم عدالت سے پوچھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب آئیں اور ان کی زندگی کی گارنٹی, ان پہ حملہ نہ ہونے کی گارنٹی عدالت دے سکتی ہے, جو سوال ایک زمانے میں عدالت نے گورنمنٹ سے کیا تھا. تو سوال تو بڑا اتھینٹک ہے, بڑا ذمہ دار قسم کا سوال ہے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو کچھ ہوا تو اس کا ذمہ دار کون ہوا, کیا اس کی کوئی عدالت شورٹی دیتی ہے کہ نہیں دیتی ہے. لیکن بہرحال عمران خان صاحب نے آج پیش ہو جانا ہے اور تھوڑی دیر میں پیش بھی ہو جائیں گے. لیکن موضوع بحث آج صرف اور صرف عدالتی کارروائیاں ہی ہیں. اور لیٹ سی, دیکھیں قانون کی کتنی بڑی حکمرانی ہو جاتی ہے عمران خان صاحب کو آج عدالت کے اندر پیش کر کے. یہ میں نے بھی ویٹ کرنا, آپ نے ویٹ کرنا, لیکن اتنا طے ہو گیا کہ اس تمام سسٹم کے اندر اتنی چیز پتہ چل گئی. ایوان صدر کے اجلاس سے لے کے آج لاہور ہائی کورٹ کے اندر وکلاء کی ٹیم کے ساتھ نون لیگ کی ٹیم پہنچی تھی الیکشن کمیشن کو سپورٹ کرنے کے لیے, کہ معاملہ یہ سب اکٹھے ہیں, یہ کوئی چیز اچانک نہیں ہو رہی, سب چیزیں پلان اور پیٹرن کے مطابق ہو رہی ہے. نہ عمران کسی پیٹرن کا حصہ ہے اور نہ ہی عمران خان صاحب کسی پلان کا حصہ ہے. فیڈ بیک میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.